999 प्रोडक्शंस, ये सफ़र कैसे शुरू हुआ? सबसे पहले आपको कौन मिले? क्या इमरान शफकत साहब थे वो शख्स जिसने आपको सबसे मिलवाया अरसलान बड़ाइच और बाकी दोस्तों से, हबीब अकरम साहब? और ये आपने जब ये शुरू किया तो आपको आइडिया था या कोई वाइब्स थी कि यार ये बहुत बड़ी सक्सेस स्टोरी बनेगा, या आपने सोचा कि जहाँ इतनी ट्राइयाँ की हैं चीज़ों की तो 999 प्रोडक्शन का हिस्सा भी बन के एक दफ़ा कोशिश कर लेते हैं? बस ऐसा ही है। अब देखें कि मैं तो काम करे जा रहा था और किसी भी लम्हे लाइफ में मैं रुका नहीं। और कोई भी मेरी ज़िंदगी में ऐसा लम्हा नहीं आया कि ऐसे दिन यानी एक लंबा टाइम नहीं आया जब मैं ये ना सोचा हो कि मैं अपने वक्त के साथ क्या कर रहा हूँ। बल्कि हर 5 साल बाद मैं ज़िंदगी में एक लिस्ट बनाता हूँ कि मैंने क्या काम करने की कोशिश की और मैं नहीं कर सका, और क्या काम मैंने काम करने की कोशिश की और मैंने उसको कुछ ना कुछ कर लिया। तो जो काम मैं देखता हूँ ना, नहीं ये मेरे बस में नहीं है, मैं उनको भी साथ साथ उनको भी क्रॉस कर देता हूँ कि यार ये अब मैंने मज़ीद इसकी एफर्ट नहीं करनी। मतलब मजलिसी आदमी में नहीं बन सका। तो मैं जब 25 साल का हुआ था, जो मैंने एक फहरिस्त बनाई कि क्या चीज़ों की मैंने कोशिश की है और मैं नहीं कर सका और मुझे उनका कोई अब करने की ज़रूरत भी नहीं है, और कौन सी चीज़ें जिनकी मैंने कोशिश की और मैंने कामयाबी से कर ली, तो मैंने उनको आगे लेकर चला। उनमें जो जिस चीज़ को मैंने सबसे पहले लाइफ स्काउट किया वो इस बात की कोशिश थी कि मैं एक मजलिसी आदमी बन सकूँ, क्योंकि यहाँ 5-6 लोग अगर मेरे साथ बैठेंगे तो मैं कोई बात नहीं कर सकूँगा। मुझे नहीं समझ आएगा मैंने क्या गुफ्तगू करनी है और एक दूसरे की बात के ऊपर कैसे छलांग लगानी है। ठीक है, तो अगर अकेले में मैं या 2 या 3 लोग हो गए तो मैं अच्छी गुफ्तगू कर लूँगा। तो मैंने फिर भी ज़िंदगी से वो चीज़ निकाल दी। इसी तरह जो है मुख्तलिफ़ औक़ात में ये मुसलसल कोशिश की कि अब मैंने क्या करना है। कहानी सुनाई, फिर फिल्म लिखी, बारी स्टूडियो में गया, फिर साथ एवरन्यू स्टूडियो में भी ट्राई करता रहा, फिर राशिद फ़ारूक दोस्त हैं हमारे, उनके साथ मिल के काम करते रहे। फिर मैंने एक्सप्रेस में जॉब कर ली। वहाँ मैंने सुल्तान लखानी साहब से 2008 में 1-to-1 मीटिंग हुई मेरी उनके साथ। सुल्तान लखानी साहब जो ऑनर थे उसके, फ़ाद हुसैन साहब डायरेक्टर थे, उन्होंने मीटिंग करवाई। और ये आइडिया जिस पे मैं आज हम 999 में काम कर रहे हैं, या देखो सुनो जानो की जो चीज़ है, ये मैंने उनसे कहा, पेपर पे पूरा ड्रा किया, उनको बताया कि सर इस तरह जो फ्यूचर है ना, उस वक्त यूट्यूब इस तरह नहीं आया था जैसे अब है। गूगल वीडियोज़ थी और यूट्यूब अभी था, लेकिन बिल्कुल भी इस तरह पॉपुलर नहीं हुआ था। गूगल पॉपुलर हो चुका था, फेसबुक पॉपुलर हो चुका था, ऑर्किड पॉपुलर हो चुका था, माई स्पेस पॉपुलर हो चुकी थी, ये उस वक्त के सोशल मीडिया थे। और ट्विटर भी मेरा ख्याल है इसके थोड़ी देर बाद है, मुझे एग्जैक्ट नहीं याद, लेकिन बहरहाल फेसबुक का और बाकी जो मैंने नाम लिया इनका तूती बोल रहा था। तो मैंने उनको कहा कि सर ये है फ्यूचर, अब ना लोगों के नई नस्ल जो है वो यहाँ आएगी, तो आपको ये शुरू करना चाहिए और डॉक्यूमेंट्रीज़ बनानी चाहिए, शॉर्ट और लॉन्ग, हमें ना डॉक्यूमेंट्रीज़ बनानी चाहिए इस तरह करके ना। तो मैंने उनको कुछ मिसालें भी दी। और यूट्यूब मुझे याद है कि आ चुका था लेकिन इतना पॉपुलर नहीं था। तो अच्छा, गूगल वीडियो नहीं थी और यूट्यूब भी था। अच्छा, तो उन्होंने मुझसे पहला सवाल ये किया कि इसके लिए एडवर्टाइजमेंट कहाँ से आएगी। अब मैंने कहा एडवर्टाइजमेंट तो मुझे नहीं पता, मेरा काम नहीं है ये। अब मेरा काम भी नहीं। वैसे भी उनका सवाल जो कि जेन्युइन सवाल था कि इसके लिए ऐड कहाँ से आएंगे, तो मैंने कहा सर मुझे नहीं पता। लेकिन उन्होंने बड़े पेशेंस से मेरी गुफ्तगू सुनी, मेरी बात सुनी और पूरी तवज्जो दी उन्होंने। उनको आइडिया भी पसंद आया, लेकिन उनको इसका कोई बिज़नेस फार्मूला नजर नहीं आया। जैसे कि हर शख्स अपने बिज़नेस के हिसाब से चीज़ें देखता है, तो वो भी इसी तरीके से देख रहे थे। उनको नहीं समझ आई तो उन्होंने कहा ठीक है बेटा, बहुत बहुत शुक्रिया। खड़े हुए, उन्होंने हाथ मिलाया और उसके बाद उन्होंने तो कोई काम नहीं किया, यानी रिस्पेक्ट पूरी दी लेकिन काम नहीं किया। आइडिया मेरे जहन में था कि यार ये कुछ करना चाहिए। फिर मैंने मुसलसल यूट्यूब जब ऐसा आगे चलता रहा, फिर इसको गौर करता गया, यार ये चीज़ ठीक है, इसके ऊपर काम करना चाहिए। फिर मैंने शुरू किया तो यूट्यूब पर पाबंदी लग गई कुछ अर्सा पहले, आपको पता है ब्लास्फेमीज़ के शुरू कुछ हुए, पाबंदियाँ लगा दी, फिर खुली, फिर पाबंदी लग गई। तो अब ये हुआ कि मैंने जब ये आखिरी दफ़ा पाबंदी इससे खुली तो मैंने बिग सोचो के नाम से अपना एक प्लेटफॉर्म लॉन्च कर दिया। बिल्कुल। उस पर मैंने कुछ वीडियोस बनाई। उस वक्त मैं एक्सप्रेस में था और मैं साथ साथ ये काम भी कर रहा था कि मैंने कहा कि मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं करूँगा कुछ। क्योंकि न्यूज़ चैनल में मैं एक चीज़ समझ गया था कि एक अच्छा जर्नलिस्ट के लिए उस दौर में और आज भी सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि वो अगर अच्छा जर्नलिस्ट है और उसने अपने आप को मनवाना है कि वो एक अच्छा जर्नलिस्ट है, तो क्या करेगा? पहले इंतज़ार करे कि एक अरबपति आदमी कोई 1.5-2 अरब रुपया लगाए,
پھر وہ اس کی ویلیو پہچانے اس جرنلسٹ کی، پھر وہ اس کو لے کے آئے، پھر وہ اس کو کام دے اپنی مرضی کا، اس سارے میں اس بندے نے اپنا نام بنوانا ہے، اور یہ سارے آڈز ایک جگہ آئیں گے تو اس کا چانس بنے گا. لیکن جیسے جیسے وہ سینئر ہوتا جائے گا تو اس کی ضرورت ختم ہوتی جائے گی، اس کی طرح کے اور لوگ آئیں گے. اچھا وہ کتنا بھی ٹیلنٹڈ ہو، اگر مالک کو اس طرح کا کام نہیں چاہ رہا تو وہ کہے گا سوری تھینک یو ویری مچ. جیسے میرے ساتھ ہوا، سلطان صاحب کو آئیڈیا پسند آیا، میں سلطان صاحب کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں، میں اوپنلی آپ بتانا چاہتا ہوں، کیونکہ جتنی دیر میں نے ایکسپریس میں کام کیا ہی واز تھورو جینٹل مین. اس نے کبھی ہم لوگوں کی سیلریز نہیں روکی، کبھی ہماری سیلف رسپیکٹ کو پہ اس نے کوئی سوال نہیں پیدا کر دیا، تو وہ ہی واز ویری جینٹل مین. تو اگر انہوں نے میرا آئیڈیا ریجیکٹ بھی کیا تو اس میں کوئی مجھے غم نہیں، لیکن وہ ریجیکٹ انہوں نے کر دیا نا، میرا جو بھی میں کرنا چاہتا تھا انہوں نے نہیں مجھے کرنے دیا. تو یہی میرے ذہن میں سوال تھا، اور میں اس سوال کو ہر لوگوں وہاں پر ایکسپریس میں ہر سینئر کے آگے سوال کو رکھتا تھا کہ بھائی کل کو مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ کو سلطان صاحب نے آپ کو ترقی نہیں دی، یا آپ دنیا نیوز میں جاتے ہیں، جیو نیوز میں آپ کو فرض کر لیا جاتا ہے، اور 5 سال بعد کوئی آپ کو مزید ترقی نہیں دیتا، مزید آپ کو سیلری نہیں دیتا، تو آپ کیا کر لیں گے؟ کچھ بھی نہیں. یعنی آپ کا سارا تجربہ ایک بلینئر کے خوشی کا محتاج ہے، اس کی مرضی کا محتاج ہو گیا. تو ہمیں اسے نکلنا ہے. تو میرے ذہن میں یہ تھا، میری جب جو بھی شفٹ ہوتی تھی ایکسپریس میں 8 گھنٹے کی، اس 8 گھنٹے سے اگر شام کی ہوتی تھی تو صبح میں اپنے ایک دوست اشفاق کے آفس میں جا کے ایک ٹیبل سائڈ پہ لے کے وہاں کام کرتا تھا. کام کیا کرتا تھا؟ بیسکلی سافٹ ویئر سیکھ رہا تھا. PDF بکس ڈاؤن لوڈ کر کے اینیمیشن کیسے کرنی ہے، آفٹر افیکٹ میں کیسے کرنی ہے، پریمیئر میں ایڈیٹنگ کیسے کرنی ہے، فوٹو شاپ میں ساری ڈیزائننگ کیسے کرنی ہے، اینیمیشن کیسے کرنی ہے، وہ جو ہوتی ہے وائٹ بورڈ اینیمیشن وہ کیسے کرنی ہے. تو ساری چیزیں سیکھ رہا تھا میں، ساتھ ساتھ کلائنٹس کے بھی کام کر رہا تھا، کوئی نہ کوئی مجھے ایڈ مل جاتا تھا وہ میں کرتا رہتا تھا. تو یہ اگر میری صبح کی شفٹ ہوتی تھی 8 سے 4 تو 4 کے بعد میں جا کے اشفاق کے آفس میں جا کے کام کرتا تھا. اشفاق مطلب میرا دوست تھا، نیٹ وغیرہ تھا، تو ایک اس کے آفس میں ایک ٹیبل میں نے لے لی تھی تھوڑے سے اس کو مانا پیمنٹ کر کے. اگر میری شام کی شفٹ ہوتی تھی تو میں اپنے وہاں جا کے صبح کا، میں نے اس طرح سے ایک بون کریکنگ کام کیا میں نے. تو باقاعدہ جس میں آپ سمجھیں کہ آپ شل ہو جاتے ہیں کام کرتے کرتے اس طرح سے. بلکہ بہت دفعہ تو ایسا بھی ہوا کہ بعض میں یہ 7 چیزیں سیکھ بھی رہا تھا، اور مجھے ایک ڈیڈ لائن پہ اگر اپنے کلائنٹ کو کوئی ڈاکومنٹری، کوئی وائٹ بورڈ اینیمیشن دینی ہے تو میں صبح 4-5 بجے تک مکمل کر کے اس کے دفتر جا کے چوکیدار سے دروازہ کھلوا کے ان کے میٹنگ روم میں ٹیبل کے نیچے سو جاتا تھا کہ تاکہ وہ جب آئیں تو ٹائم پہ ان کو پروجیکٹ ملے. تو وہ یہ بھی سارے کیے. لیکن وہ اس لیے میں اس کو کروں بون کریکنگ، باقاعدہ ہڈیاں آپ کی. تو 999 پروڈکشنز کہاں؟ میں وہی تک آ رہا ہوں نا. تو وہ یہ ساری چیزیں چل رہی تھیں. تو یہ میں بتا رہا ہوں بگ سوچو جب میں نے اسٹارٹ کر دیا، یعنی اینیمیشن بھی ساری میں کر رہا ہوں ساری چیز. اب عمران صاحب آ گئے اس وقت ایکسپریس نیوز میں. ان کو میں نے دکھایا، یہ ان کو حافظ نوید رانا ہمارا دوست ہے، اس نے بتایا کہ ان سے میرا تعارف کروایا کہ فیصل بڑھائے آپ کو نا یہ بندہ نا وہ کچھ کتابیں پڑھتا ہے، شاید آپ کو یہ بندہ پسند آئے. تو عمران صاحب کی میرے سے تھوڑی سی دوستی ہو گئی، تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کیا کرتے ہو. میں نے ان کو دکھایا کہ یار یہ دیکھیں آن لائن یہ ڈاکومنٹری وغیرہ، اور یہی فیوچر ہے. اب یہ دیکھیں نا، یہ فلاں سینئر بیٹھا ہے، فلاں سینئر بیٹھا ہوا ہے، تو آپ بھی سینئر ہیں. تو آپ دیکھیے گا 10 سال بعد آپ کو کسی نے پوچھنا بھی نہیں. 10 سال کے آپ 5 سال بعد شاید اگر آپ کسی بلینئر کی آنکھ کا تارا نہ ہوئے تو آپ کو کس نے سیلری دینی. تو آئیڈیا ان کو کلک کر گیا. انہوں نے کہا یار پھر منو سکھاؤ. تو عمران سے میں نے کہا یار یہ آپ سیکھنے کی چیز نہیں ہے، یہ اس طرح ہے کہ اگر آپ کوئی اچھا انگیجنگ کنٹینٹ جنریٹ کر سکتے ہیں تو دنیا آپ کو دیکھ لے گی. تو میں نے تو سٹارٹ کر دیا ہے. تو انہوں نے کہا نہیں یار تم آؤ میرے ساتھ آؤ، میں اپنے دوست ارسلان عنایت سے جا کے ملاتا ہوں، وہ ہم مل کے کرتے ہیں. میں نے کہا چلیں جی آ جا کرتے ہیں. تو بس پھر یہ وہاں سے پھر سارا سفر شروع ہوا، وہاں سے سٹارٹ ہوا. پھر باقی ایک کے بعد 2، دوسرے کے بعد تیسرا، چوتھا، پانچ، کافی سارے چینل آئے.